तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं जो उस तमाम जहानों का परवरदिगार है। बाहैसियत मुसलमान हमारा अक़ीदा है कि अल्लाह ने जो रिज़्क़ हमारी किस्मत में लिखा है वो हमें मिलकर रहेगा, लेकिन ये हम पर है कि इस रिज़्क़ को हम किस तरीके से हासिल करते हैं। ऐसे ही अल्लाह का कुरान में इरशाद है, वइन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, अगर तुम मेरा शुक्र अदा करोगे तो मैं और भी ज़्यादा अता करूँगा। और हमारा मुशाहिदा है कि वाकई जो बंदा अल्लाह का हर हाल में शुक्र अदा करता है, अपने पाकीज़ा माल में से अल्लाह की राह में खर्च करता है और अल्लाह इसे इसका दुगना और कई बार तो कई गुना ज़्यादा देता है। आज हम आपको एक ऐसे ही हकीम का किस्सा सुनाते हैं कि जो कि अल्लाह की ज़ात की खातिर अपने दिन का अक्सर हिस्सा गुजार लेता था, मुतब्बिद था और मखसूस वक्त से ज़्यादा बैठता भी नहीं था, फिर भी अल्लाह इसके तमाम हाजात को पूरा करता। लेकिन कैसे? इस वाक़े को सुनिए और अपने ईमान को ताज़ा कीजिए। हकीम साहब रोज़ाना सुबह में तब जाने से कबल बीवी को कहते कि जो कुछ आज के दिन के लिए आपको दरकार है एक चिट पर लिख दे, और बीवी लिख कर दे देती। आप दुकान पर आकर सबसे पहले वो चिट खोलते, बीवी ने जो चीज़ें लिखी होती इनके सामने उन चीज़ों की कीमत दर्ज करते, फिर उसका टोटल करते, फिर अल्लाह से दुआ करते, या अल्लाह मैं सिर्फ़ तेरे ही हुक्म की तामील, तेरी इबादत छोड़कर यहाँ दुनियादारी के चक्रों में आ बैठा हूँ। जो ही तू मेरा आज का मतलूबा रकम का बंदोबस्त कर देगा, मैं उसी वक्त यहाँ से उठ कर चला जाऊँगा। फिर यही होता, कभी सुबह के 9:30 बजे, कभी 10 बजे हकीम साहब जब मरीज़ों से फारिग होकर वापस अपने गांव चले जाते। एक दिन हकीम साहब ने दुकान खोली, रकम का हिसाब लगाने के लिए चिट खोली तो वो चिट को देखते के देखते ही रह गए। एक मर्तबा तो उनका दिमाग घूम गया, उनको अपनी आंखों के सामने तारे चमकते हुए नज़र आ रहे थे, लेकिन जल्दी उन्होंने अपने हिसाब पर काबू पा लिया। आटे दाल वगैरह के बाद बेगम ने लिखा था बेटी के जेज़ का सामान। कुछ देर सोचते रहे, फिर चीज़ों की कीमत लिखने के बाद जेज़ के सामने लिखा, ये अल्लाह का काम है, अल्लाह जाने। 1-2 मरीज़ आए हुए थे, उनको हकीम साहब दवाई दे रहे थे। इसी दौरान एक बड़ी सी कार उनके मितब के सामने आकर रुकी। हकीम साहब ने कार या साहिब कार का कोई ख़ास तवज्जो ना दी, क्योंकि कई कारों वाले इनके पास आते रहते थे। वो दोनों मरीज़ दवाई लेकर चले गए। वो सूटेड बूटेड साहिब कार से बाहर निकले और सलाम करके बेंच पर बैठ गए। हकीम साहब ने कहा, अगर आपने अपने लिए दवाई लेनी है तो इधर स्टूल पर आ जाएं, ताकि मैं आपकी नब्ज़ देख लूं, और अगर किसी मरीज़ की दवाई लेके जानी है तो बीमारी की कैफियत बयान करें। वो साहिब कहने लगे, हकीम साहब मेरा ख्याल है आपने मुझे पहचाना नहीं, लेकिन आप मुझे पहचान भी कैसे सकते हैं, क्योंकि मैं 15-16 साल बाद आपके मितब में दाखिल हुआ हूँ। आपको गुज़श्ता मुलाकात का अहवाल सुनाता हूँ, फिर आपको सारी बात याद आ जाएगी। जब मैं पहली मर्तबा यहाँ आया तो मैं खुद नहीं आया था, खुदा मुझे आपके पास लेकर आया था, क्योंकि खुदा को मुझ पर रहम आ गया था और वो मेरा घर आबाद करना चाहता था। हुआ यूँ था कि मैं लाहौर से मीरपुर अपनी कार में अपने अबाई घर जा रहा था। इन आपकी दुकान के सामने हमारी कार पंक्चर हो गई। ड्राइवर कार का पहिया उतार कर पंक्चर लगवाने चला गया। आपने देखा कि मैं गर्मी में कार के पास खड़ा हूँ। आप मेरे पास आए और आपने मितब की तरफ इशारा किया और कहा, इधर आकर कुर्सी पर बैठ जाइए। अंधा क्या चाहे दो आँखें। मैंने आपका शुक्र अदा किया और कुर्सी पर आकर बैठ गया। ड्राइवर ने कुछ ज़्यादा ही देर लगा दी थी। एक छोटी सी बच्ची भी थी यहाँ आपकी मेज़ के पास खड़ी, और वो बार बार कह रही थी, चले ना, मुझे भूख लगी है। आप उससे कह रहे थे, बेटी थोड़ा सब्र करो, अभी चलते हैं। मैंने ये सोचकर इतनी देर से आपके पास बैठा हूँ, मुझे कोई दवाई आपसे ख़रीदनी चाहिए ताकि आप मेरे बैठने को ज़्यादा महसूस ना करें। मैंने कहा, हकीम साहब मैं 5-6 साल से इंग्लैंड में होता हूँ। इंग्लैंड जाने से कबल मेरी शादी हो गई थी, लेकिन अभी तक औलाद की नेमत से महरूम हूँ। यहाँ भी बहुत इलाज करवाया और वहाँ इंग्लैंड में भी, लेकिन अभी किस्मत में मायूसी के सिवा और कुछ भी नहीं देखा। आपने कहा, मेरे भाई तौबा इस्तग़फ़ार पढ़ो, खुदारा अपने खुदा से मायूस ना हो। याद रखो, उसके ख़जाने में किसी शय की कमी नहीं। औलाद, माल व असबाब और गमी खुशी, ज़िंदगी मौत, हर चीज़ उसी के हाथ में है।
کسی حکیم یا ڈاکٹر کے ہاتھ میں شفا نہیں ہوتی اور نہ ہی کسی دوا میں شفا ہوتی ہے۔ شفا اگر ہونی ہے تو اللہ کے حکم سے ہونی ہے، اور اولاد دینی ہے تو اسی نے دینی ہے۔ مجھے یاد ہے آپ باتیں کرتے جا رہے تھے اور ساتھ ساتھ پوڑیاں بنا رہے تھے، اس لیے آج میں سویرے سویرے آپ کے پاس آ گیا ہوں۔ محمد علی نے کہا، جب میں 15 سال قبل میں نے یہاں آپ کے مکتب میں آپ کی چھوٹی سی بیٹی دیکھی تھی تو میں نے بتایا تھا کہ اس کو دیکھ کر مجھے اپنی بھانجی یاد آ رہی ہے۔ حکیم صاحب، ہمارا سارا خاندان انگلینڈ سیٹل ہو چکا ہے، صرف ہماری ایک بیوہ بہن اپنی بیٹی کے ساتھ پاکستان میں رہتی ہے۔ اس کی 21 تاریخ کو شادی ہونا تھی۔ اس بھانجی کی شادی کا سارا خرچ میں نے اپنے ذمہ لیا تھا۔ 10 دن قبل اسی کار میں نے اسے لاہور اپنے رشتہ داروں کے پاس بھیجا کہ شادی کے لیے اپنی مرضی کی جو چیز چاہیے خرید لے۔ اسے لاہور جاتے ہی بخار ہو گیا، لیکن اس نے کسی کو نہ بتایا۔ بخار کی گولیاں ڈسپرین وغیرہ کھاتی اور بازاروں میں پھرتی رہی۔ بازار میں پھرتے پھرتے اچانک بے ہوش ہو کر گری۔ وہاں سے اسے ہسپتال لے گئے۔ وہاں جا کر معلوم ہوا کہ اس کو 106 ڈگری بخار ہے اور یہ گردن توڑ بخار ہے۔ وہ بے ہوشی کے عالم میں ہی اس جان فانی سے کوچ کر گئی۔ اس کے فوت ہوتے ہی نہ جانے کیوں مجھے اور میری بیوی کو آپ کی بیٹی کا خیال آیا۔ ہم میاں بیوی نے اور ہماری تمام فیملی نے فیصلہ کیا کہ ہم اپنی بھانجی کا تمام جہیز کا سامان آپ کے پاس پہنچا دیں گے۔ شادی جلد ہو تو اس کا بندوبست خود کریں گے، اور اگر ابھی کچھ دیر ہے تو تمام اخراجات کے لیے رقم آپ کو نقد پہنچا دیں گے۔ آپ نے نہ نہیں کرنی، آپ اپنا گھر دکھا دیں تاکہ سامان کا ٹرک وہاں پہنچایا جا سکے۔ حکیم صاحب حیران و پریشان یوں گویا ہوئے۔ محمد علی صاحب، آپ جو کچھ بھی کہہ رہے ہیں مجھے سمجھ نہیں آ رہا، میرا اتنا دماغ نہیں ہے۔ میں نے آج صبح جب بیوی کے ہاتھ کی لکھی ہوئی چٹ یہاں آ کر کھول کر دیکھی تو مرچ مسالہ کے بعد جب میں نے یہ الفاظ پڑھے، بیٹی کے جہیز کا سامان، تو آپ کو معلوم ہے کہ میں نے کیا لکھا؟ آپ خود یہ چٹ ذرا دیکھیں۔ محمد علی صاحب یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ بیٹی کے جہیز کے سامنے لکھا ہوا تھا، یہ کام اللہ کا ہے، اللہ جانے۔ محمد علی صاحب، یقین کریں آج تک کبھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ بیوی نے چٹ پر چیز لکھی ہو اور مولا نے اس کا اسی دن بندوبست نہ کر دیا ہو۔ واہ مولا واہ، تو عظیم ہے، تو کریم ہے۔ آپ کی بھانجی کی وفات کا صدمہ ہے، لیکن اس کی قدرت پر حیران ہوں کہ وہ کس طرح اپنے معجزے دکھاتا ہے۔ حکیم صاحب نے کہا، جب سے ہوش سنبھالا ہے ایک ہی سبق پڑھا کہ صبح ورد کرنا ہے، رازق رازق تو ہی رازق، اور شام کو شکر شکر مولا تیرا شکر۔ ناظرین، آپ نے دیکھا کہ کیسے اللہ اپنے شکر گزار بندوں کی حاجتیں پوری کرتا ہے اور ایسی جگہ سے بندوبست کرتا ہے جس کا انسان نے کبھی سوچا نہیں ہوتا۔ قرآن ہی کی ایک آیت کا مفہوم کچھ اس طرح ہے کہ ہم تمہیں ایسی جگہ سے نوازیں گے جس کا تم نے کبھی سوچا بھی نہ ہوگا۔ تو گزارش ہے کہ اللہ سے مانگیں، اس کا شکر ادا کریں، حرام سے بچیں اور اس کی بندگی اختیار کریں۔ آمین یا رب العالمین۔